अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू ड्रामाज मास्टर। व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल मुझे खुदा पर यकीन है कि आने वाले एक साथ और लास्ट एपिसोड में दिखाया जाता है नाज़लीन की माँ जो कि काला जादू कर रही है और इसी तरह से हम्माद आकर देख लेगा। हम्माद को बहुत ज़्यादा हैरानगी होगी कि आखिर ये नाज़लीन की माँ यहाँ पर कर क्या रही है, लेकिन वो संभाल लेगी बात को और यही कहेगी कि मैं अमल कर रही हूँ ताकि तुम लोग अपनी ज़िंदगी में खुश रहो और जो कुछ भी तुम्हारी ज़िंदगी में बुरा हो रहा है उस सब से बचे रहो। इसलिए मैंने एक बाबा जी से इस बारे में पूछा था और उन्होंने मुझे बोला था ऐसा करने को, इसलिए मैं ऐसा कर रही हूँ। हम्माद को शक तो बहुत होता है कि आखिर ये सब कुछ है क्या और मेरे घर में ये सब कुछ करना ठीक नहीं है, लेकिन वो फिर चुप हो जाता है इस वजह से कि ये बड़ी हैं और शायद हमारे भले के लिए ही कुछ कर रही हों। लेकिन बाद में वो नाज़लीन से भी इस बारे में बात करता है। नाज़लीन भी वही कहती है जो नाज़लीन की माँ ने हम्माद से कहा होता है, इसलिए हम्माद चुप कर जाता है। फिर जिसके बाद दिखाया जाएगा कि नाज़लीन आके अपनी माँ से बहुत लड़ेगी, वो झगड़ा करेगी इस बात पर कि अगर हम्माद को पता चल गया तो मैं तुम्हें छोड़ूंगी नहीं, तुम्हारी तो ऐश जाएगी, मेरी मोहब्बत मुझसे चली जाएगी। नाज़लीन जो कि हम्माद से मोहब्बत नहीं करती, दरअसल उसको भी हम्माद के पैसों से ही मोहब्बत है और हम्माद एक ज़िद था उसके लिए कि वो रिदा से इतनी मोहब्बत करता है तो मुझसे मोहब्बत करने वाला कोई क्यों नहीं है। इवर जिसके बाद दिखाया जाएगा कि नाज़लीन जो कि अपनी माँ से बात तो कर रही होती है इस बारे में कि अगर ऐसा कुछ हुआ तो मैं तुझे छोड़ूंगी नहीं, आके हम्माद देख लेता है, लेकिन हम्माद ऐसी कोई उनकी बात नहीं सुनता। लेकिन उनकी माँ, जिसके बाद दिखाया जाता है कि अब रिदा जो कि पैसों के लिए उसके हालात बहुत ज़्यादा तंग हो गए हैं, वो कहीं और जॉब करने का सोच रही है। उसकी सास उसको मना करेगी कि बेटा तुम ना जाओ, पहले तुम इतनी मुश्किल से इतने मुश्किल वक्त से गुजरी हो, अब दोबारा तुम्हारे साथ ऐसा कुछ भी हो मैं बर्दाश्त नहीं कर पाऊँगी और अब तुम्हारे बच्चे भी ये सब बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे कि तुम्हारे साथ कुछ भी हो। रिदा तुम मेरी बात को समझ जाओ। और रिदा अपनी सास की बात को समझती है और यही कहती है ठीक है अम्मी, मैं नहीं जाती जॉब करने, लेकिन अब आप खुद ही बताएं कि अब हमारे घर का खर्च कैसे चलेगा, आप मुझे बताएं, क्योंकि हम तो अब पाई पाई के मोहताज हो गए हैं। बच्चों को पढ़ाना है, उनकी फीसिस देनी है, घर का खर्च, घर का बिल का खर्चा, तो फिर हम ये सब कुछ कैसे करेंगे मैनेज, आप खुद ही बताएं। ये सुनकर उसकी माँ फिर सोच में पड़ जाती है, लेकिन इतने में ही फुरकान आ जाता है और फुरकान इनकी बातें सुन लेता है और आते साथ कहता है कि आंटी और भाभी आप टेंशन ना लें, अगर हम्माद नहीं है तो क्या हुआ, मैं तो हूँ ना आंटी, आप मुझे अपना बेटा समझती हैं ना, तो फिर बस आपने अब हिचकिचाना नहीं है, मैं सब कुछ कर लूँगा, आप लोग बस आराम से बैठें, घर पर रेस्ट करें, आज से इस घर की जिम्मेदारी मेरी। जिस पर रिदा कहती है अरे नहीं फुरकान, ऐसे कैसे, इस घर की जिम्मेदारी तुम्हारी, ये हम खुद मैनेज करेंगे, ये तुम्हारी जिम्मेदारी नहीं है, तुम पर पहले तुम्हारे अपने घर की भी जिम्मेदारियां हैं, तो फिर ये किस तरह तुम सब मैनेज करोगे। नहीं, मैं तुम्हारे साथ इस तरह की नाइंसाफ़ी नहीं होने दूंगी। जिस पर फुरकान कहता है अरे भाभी, ये नाइंसाफ़ी नहीं है, बल्कि मुझे लगता है ये मेरा फ़र्ज़ है, हम ही एक दूसरे के काम नहीं आएंगे तो फिर कौन काम आएगा, आप खुद बताएं। ये सुनकर अब रिदा चुप हो जाती है और रिदा की सास तहे दिल से शुक्रिया अदा करती है फुरकान का। उसे कहती है बेटा अगर तुम ना होते तो पता नहीं हमारा क्या होता। फुरकान आंटी को यही कहता है कि आप बेटा भी कहती हैं और फिर उसके बाद शर्मिंदा भी करवाती हैं, अगर यही सब कुछ हम्माद करता तो क्या आप उसका भी इस तरह शुक्रिया अदा करती, उसका भी बार बार कहती कि तुम ना करो, हम खुद कर लेंगे। जिस पर हम्माद की माँ कहती है नहीं, हरगिज़ नहीं। तो फुरकान कहता है फिर मेरे साथ क्यों ऐसा कर रही हैं आप, मैंने भी तो आपको दिल से माफ़ कहा है ना, तो फिर आप मुझ पर भरोसा रखें, मैं आपको कभी भी कहीं पर भी मायूस नहीं होना दूंगा। फिर जिसके बाद दिखाया जाता है कि अब नाज़लीन की माँ जो कि अपने उस्ताद की वजह से फंस चुकी है और अब उसने को चैलेंज भी कर लिया है। नाज़लीन की माँ अपने उस्ताद पर जादू करती है और जवाब में वो उस पर करता है। इसी तरह दोनों का जादू एक दूसरे के लिए चलता रहता है ताकि किसी तरह एक दूसरे को शिकस्त दे सकें। वो तो अच्छे काम के लिए यूज़ करता है और दूसरों की मदद करता है, लेकिन उसने नाज़लीन की माँ को सिखाया तो वो
غلط کاموں میں پڑ گئی، دوسروں کی زندگیاں تباہ کرنے لگ گئی۔ اس وجہ سے وہ اس کو روکنے کے لیے یہ سب کچھ کر رہا ہے، لیکن نازلین کی ماں نہیں رکنا چاہتی اور بدلے میں اپنے استاد پر ہی جادو کرتی ہے، اور یہ جادو کا اثر آہستہ آہستہ نازلین کی ماں پر ہونے لگتا ہے اور وہ بیمار رہنے لگتی ہے، بہت زیادہ بیمار ہوتی ہے۔ نازلین بہت علاج کراتی ہے اپنی ماں کا، حماد کو بھی ساتھ ہی گھسیٹا ہوتا ہے علاج کے لیے۔ حماد نہیں جانتا کہ یہ آخر بیمار کیوں ہے۔ ڈاکٹرز کے پاس لے کر جایا جاتا ہے، لیکن ڈاکٹرز یہی کہتے ہیں کہ ہم نہیں جانتے کہ آخر ان کے ساتھ مسئلہ کیا ہے۔ اس کے ہر قسم کے ٹیسٹ ہوتے ہیں، سب ڈاکٹرز یہی کہتے ہیں کہ ہمیں نہیں معلوم ہو رہا کہ آخر ان کو بیماری کیا ہے۔ پھر جس کے بعد دکھایا جاتا ہے کہ نازلین کی ماں کچھ تھوڑا سا ٹھیک ہوتی ہے اور گھر آتی ہے۔ گھر آنے کے بعد دوبارہ سے وہی عمل دوبارہ شروع کر دیتی ہے تاکہ اس کی بچی خوش رہ سکے، لیکن نازلین تو اب اپنی ماں کو منہ تک نہیں لگاتی۔ اپنی ماں کے لیے یہی کہتی ہے کہ تیری وجہ سے ہی اگر ٹوٹا تو میرا گھر ٹوٹے گا، ورنہ ایسا کبھی نہیں ہوگا۔ وہ اپنی ماں پر سچے جھوٹے الزامات لگاتی رہتی ہے۔ 3-4 دن ہی گزرتے ہیں کہ نازلین کی ماں دوبارہ سے بیمار ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ اب اس کی حالت اتنی زیادہ خراب ہوتی ہے کہ وہ بستر سے اترنے سے بھی معذور سی ہو جاتی ہے۔ نازلین جو کہ پہلے سارا کام اپنی ماں سے کرایا کرتی تھی، اپنے گھر میں رکھ کے اپنی سگی ماں سے یہ سب کچھ کرواتی تھی، اس کو شرم تک نہیں آتی تھی۔ پھر دکھایا جاتا ہے کہ ردا ایک اسکول ٹیچر کی جاب سٹارٹ کر دیتی ہے، کیونکہ اس جاب میں اس کے لیے کوئی خطرہ نہیں ہے اور وہاں سے اس کی اچھی ارننگ ہو جاتی ہے۔ دوسری طرف وہ گھر پر بھی ٹیوشن کھول لیتی ہے اور گھر پر بھی بچوں کو پڑھانا شروع کر دیتی ہے۔ اس طرح ردا کے گھر کا خرچ اب آرام سے نکلنے لگا ہے، لیکن حماد جو کہ بالکل بھول چکا ہے ردا کو اور اپنے بچوں کو، اپنی ماں کو، وہ کبھی یاد بھی نہیں کرتا۔ نازلین کی ماں کے بس آخری دن ہی چل رہے ہیں، وہ بستر پر پڑی ہے اور نازلین اس کے ساتھ ہی ہے۔ وہ نازلین سے کہتی ہے کہ تو حماد کو بلا۔ نازلین پوچھتی رہتی ہے، لیکن اس کی ماں یہ نہیں کہتی کہ میں نے کس لیے بلانا ہے۔ نازلین حماد کو کال کر کے بلاتی ہے۔ پھر دکھایا جاتا ہے کہ نازلین کی ماں صاف صاف کہہ دیتی ہے کہ نازلین تم باہر جاؤ، مجھے حماد سے کچھ بات کرنی ہے۔ نازلین کہتی رہتی ہے کہ میں باہر نہیں جاؤں گی، لیکن حماد نہیں سنتا اس کی بات اور نازلین کو کمرے سے باہر نکال کر خود اس کی ماں کے ساتھ کھڑا ہو جاتا ہے۔ اب نازلین کی ماں ساری حقیقت کھول کے رکھ دیتی ہے اور اسے یہی کہتی ہے کہ تم میری بیٹی کو کبھی اس راستے پر نہ آنے دینا، ورنہ تم جانتے ہو کہ یہ اور کتنی زندگیاں خراب کرے گی۔ حماد کا دل بہت زیادہ خراب ہوتا ہے کہ نازلین کی ماں، جس کو میں نے اپنی ماں سمجھا تھا، وہ مجھ پر جادو کرتی ہیں، میرے گھر والوں پر جادو کرتی ہیں، مجھے تو یقین نہیں آ رہا۔ پھر دکھایا جاتا ہے کہ حماد نازلین کو چھوڑ کر اپنے گھر چلا جاتا ہے اور وہاں جا کر اپنے بچوں سے ملتا ہے، لیکن اس کی ماں بچوں سے نہیں ملنے دیتی اور یہی کہتی ہے کہ یہ ہمارے بچے ہیں اور ہم ان کو سنبھال لیں گے۔ اتنے میں ردا آ جاتی ہے اور حماد ردا کو دیکھ کے بہت خوش ہوتا ہے۔ وہ ردا سے پوچھتا ہے کہ تم چلو گی میرے ساتھ؟ ردا اپنی ساس سے پوچھتی ہے تو اس کی ساس جواب دیتی ہے، ہاں ٹھیک ہے، تم چلی جانا، میں بچوں کو سنبھال لوں گی۔ اس طرح ردا حماد کے ساتھ باہر جاتی ہے اور باہر جانے کے بعد حماد بہت معافیاں مانگتا ہے ردا سے۔ اب ردا اور اس کی ماں دونوں ہی حماد کو معاف کر دیتی ہیں، لیکن حماد نازلین کو ہرگز معاف نہیں کرتا۔ وہ نازلین سے یہی کہتا ہے کہ تمہاری سزا ہے کہ تم میرے ساتھ نہ رہو۔ وہ ایک عجیب سا چھوٹا سا گھر لے دیتا ہے نازلین کو اور اسی گھر میں نازلین کو رکھتا ہے اور خود پلٹ کر کبھی نازلین کا حال تک نہیں پوچھتا۔ ویورز، آپ کے خیال میں کہ نازلین اور اس کی ماں کے ساتھ ایسا ہی ہونا چاہیے؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ تھینک یو۔